सिद्दीक़ अकबर देखो नंगे सेरी, योम उमर फारूक देखो नंगे सेरी, योम उस्मान गनी देखो नंगे सेरी, योम मौला मुश्किल कुशा देखो नंगे सेरी, योम सैयदा कायनात देखो नंगे सेरी, रमजान के जुमे चेक करो नंगे सेरी, ओ ताक राता देखो नंगे सेरी, ओ सीवी देख लो नंगे सेरी, ओ ईदा देख लो नंगे सेरी। दस सिर उत्थे की जवाब देना जी? अल्लाह पाक ने पूछा बंदिया वोटी लई मारन लई साडे सोने लई नहीं क्यों भाई नौजवान? अस्सलाम वालेकुम, क्या हाल है? सब खैर हो? मिसबाह साहब का ये बयान बहुत प्यारा बयान है, मैंने ढूंढ के निकाला है, गौर से सुनो, क्या कमाल की बातें की हैं। मैंने हजरत साहब अपनी मैं भी ज़ाहिर है गुजरा हूँ हजरत, मैंने साइकिल वाला दौर भी देखा हुआ है, मैंने मोटरसाइकिल वाला दौर भी देखा हुआ। मैंने एक दिन अपने हजरत साहब से कहा मैं हजरत को वजीफा दसो, मैंने फरमान लगे कादे लई मैं हजरत जी पैसे आउण बाबा मुझे कहते हैं ये तेन किन्ने कहा कि वजीफा पढ़न दा पैसे आते ने। मैं हजरत मैंने दो वजीफा, मुझे पता क्या कहते हैं, मैंने फरमान लगे 2 नफल पढ़ के ना ते 121 बार या वहाबू या रज़ाक पढ़ना है, लेकिन वजीफा मस्जिद च ना पढ़ी होगी तो बाहर जाके पढ़ी। मैं इसकी हुजूर वो क्यों? फरमान लगे यार ओदे घर बह के ओदे कोल ओही शै मंगनी जिहड़ी सारियां नूं बहुती नूं ना पसंद है। आरिफ का मकाम है। मैंने फरमान लगे ओदे घर बह के ओदे कोल ओही शै मंगनी है जिहड़ी सब कुछ ज्यादा नूं ना पसंद है, किते बाहर जाके पढ़ी, ओदे घर बह के ना वजीफा पढ़ी। ये आरिफों का मकाम है। लेकिन अब तो हजरत जी तेरी तो समझ से बाहर है, यूट्यूब पर ही है, फेसबुक पर मैंने ये वजीफा पढ़ा और जनाब मैं माला मान हो गया। ओ भाई ये कितों आया है वाला काम? हमने तो ना कहीं पढ़ा ना हमने कभी इसको कहीं। ये तो अल्लाह का नाम है, ये तो तेरे दिल को साफ करेगा, ये तो तेरे सीने को पाक करेगा। वो आपने इसमें जात तलकीन किया अल्लाह, आपने इसमें जात तलकीन किया अल्लाह। और हजरत जी अमीरी के बाद गरीबी बड़ा औखा काम, पराठे खाने की आदत पड़ी हो, सूखियां बड़ी औखी खाई जाती, लेकिन फकीरी हजरत है ही कम औखा। औखी काट फकीरी वाली ते चढ़ सोली ते बैठ। अब तो लोगों ने जनाब मौज मेला लगाया हुआ है, औखा काम है फकीरी है। लेकिन आई जी, लेकिन लिखा है कि हजरत ने सब्र कर लिया, लेकिन बीबी साहबा से सब्र नहीं, क्योंकि हजरत को उस बाप की तर्क करने का हुक्म दिया गया। आप अपने घर में बैठ गए, सारा दिन बैठ के अल्लाह का जिक्र करते अल्लाह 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 सारा दिन। हजरत एक दिन गुजरा, 2 दिन गुजरे, 3 दिन गुजरे, 4 दिन गुजरे, 5 दिन गुजरे, छठा दिन आया ना, बीबी साहब आ गई, आके कहती हबीब ये आप क्या तस्वीर लिए बैठे रहते हैं, हमसे नहीं ये मांगी सूखी रोटियां खाई जाती, जाओ जाके को मेहनत मजदूरी करो, को पैसे कमा के लाओ, हम भी को तरन वाला खाएंगे। दाना आदमी थे और उस हाथ से बहस नहीं की, लोटा मुसल्ला कुरान पाक तस्बीह ली और जंगल चले गए। सूफी तो पहले दुआएं करते हैं दिल में हो याद तेरी और गोशा तन्हाई, फिर तो खलवत में आजुब अंजुमा नाराई। सूफी तो पहले कहते हैं चल बुलिया उत्थे चलिए जिथे सारे अन्ने, ना को साड़ी साथ बचाने ना को सानू मन्ने। ये तो सूफी पहले दुआएं करते हैं, है तेरे को तानू 4 लबन डे ने फसे लबन डे पिछले ने फड़ के पाया, नहीं तो दिल कोई नहीं करता कि तन लभी है। दिल करता है ऐ तन मेरा पुरजे पुरजे जिवें दर्जी दियां लीरां, ऐना लीरां दी गल कफनी पाके रलसा संग फकीरां। तो बस हजरत आर्डर है तो ड्यूटियां देनी पड़ती है, दिल बाकी कोई नहीं करता। दिल करता है चल उत्थे चलिए, वो चले गए जी, सारा दिन तस्बीह चली अल्लाह अल्लाह अल्लाह। रात पड़ी, अब बीबी साहबा को तो नहीं पता कि जिक्र करके हैं, उन्होंने समझा को शायद को दिहाड़ी शेड़ी लगा के है। उन्होंने आते सवाल किया हबीब मजदूरी की? आपने फरमाया खूब की। वो कहती अगर मजदूरी की तो फिर किधर है मजदूरी? आप फरमाते मैंने टाला। मैंने कहा मैंने जिसकी मजदूरी की ना, मेरा मालिक बड़ा करीम है, मुझे मजदूरी मांगते हुए शर्म आ गई है। बीबी साहबा कहने लगी अच्छा चलो कल मांग लाइएगा। दूसरा दिन आया, फिर चले गए, सारा दिन फिर तस्बीह चली है अल्लाह
اللہ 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 اللہ۔ رات آئی تو پھر گھر، پھر کل والا سوال، حبیب مزدوری کی؟ آپ نے فرمایا ہاں کی۔ وہ پھر پوچھتی ہے اگر مزدوری کی تو کدھر ہے مزدوری؟ آپ فرماتے میں نے پھر ٹھل، میں نے کہا میرا جو مالک ہے نا، میں نے جس کی مزدوری کی وہ بڑا کریم ہے، تو مجھے مزدوری مانگتے ہوئے شرم آ گئی ہے۔ بی بی صاحبہ غصے میں آ گئی اور کہنے لگے حبیب اب جب کل جائیں گے نا تو جا کے مزدوری نہیں کرنی، پہلے 2 دن کی مزدوری لینی ہے، اگر تو مزدوری دے تو ٹھیک ہے، نہیں تو پھر کسی اور کی مزدوری کرنا جائے۔ اب حضرت جی صوفی کا دل تھا نا، عاشق کا، اب فرماتے اس کی بات تیر بن کے میرے ادھر لگی۔ میں نے کہا اس نے کیا کہہ دیا؟ کہاں جاؤں اس کا در چھوڑ کے؟ ہے کوئی ایسا بندہ نواز، ہے کوئی ایسا کریم، ہے ایسا کوئی ارحم الراحمین، ہے ایسا کوئی اکرم الاکرمین؟ فرماتے ساری رات میں سسکیاں لیتا، اور میں حضرت اکثر کہا کرتا ہوں کہ کچھ تو ہوا ہوگا نا حضرت، دمیاں محمد بخش صاحب نے یہ لکھا ہوگا جیڑی مہندی رنگ نہ دے کیے اس دا لانا، کچھ تو ہوا ہوگا نا حضرت۔ اب پتہ نہیں ہوا کیا تھا حضرت، کچھ تو اس عاشق کے دل پہ چوٹ لگی ہوگی نا جب اتنا درد نکلا اندر۔ جیڑی مہندی رنگ نہ دے کیے اس دا لانا، جیڑی مہندی رنگ نہ دے کیے اس دا لانا، سونے ملن ہزاراں اسا نہیں یار وٹانا۔ بھائی میں دکھ سے کہنے لگا، یہ بس پڑھنے اور سننے سنانے تک ہی رہ گئے، اپلائی نہیں ہوئے۔ اپلائی میں ویسے جتنے اسپیشلی نوجوان بیٹھے ہیں، میں آپ سے ایک سوال پوچھ لوں، غصہ تو نہیں کرو گے؟ چلو حضرت شادی کارڈ آتا ہے آپ کی بھی؟ شادی کارڈ تو شادی جب کارڈ آتا ہے تو شادی کارڈ میں لکھا تو نہیں ہوتا کہ نئے کپڑے پہن کے آنا؟ پا کے دے جاندے ہو، وہ پا کے جایا کرو ہنا پیڑا جا ٹروزر مسجد نہیں رکھیا ہے، کیوں مسجد نہیں رکھیا ہے؟ وہ پیڑی جی شرٹ جڑی ہے وہ مسجد نہیں رکھی ہے، کیوں کاکا بھائی جی وہ مسجد نہیں رکھی، اللہ دے گھر رہی ویاہ نہیں اتنے دن میں پا کے جاندے ہو۔ اچھا تو لکھا تو نہیں ہوتا کہ نئے جوتے پہن کے آنا، اگر پرانے ہیں تو پالش کر کے آنا، ویسٹ کوٹ پہن کے آنا، نہا کے آنا، حجامت کروا کے آنا، شیو کروا کے آنا، اگر داڑھی رکھی ہے تو خط بنوا کے آنا، لکھا تو نہیں ہوتا کچھ بھی نہیں نہ لکھا ہوتا، پھر بھی سارا کچھ کر کے جاتے ہیں۔ کارڈ میں صرف لکھا ہوتا ہے دلہے کا نام، دلہن کا نام، بارات کہاں جائے گی، بارات دوپہر کی ہے، بارات رات کی ہے، نکاح کا ٹائم کیا ہے، کھانے کا ٹائم کیا ہے، رخصتی کا، بس یہ لکھا ہوتا ہے اور کچھ بھی، لیکن سارا کچھ کر کے جاتے ہیں۔ لیکن حضرت یہاں کتابوں میں لکھا ہوا ہے جب مسجد جانا، جب عرس پہ جانا، جب میلاد شریف پہ جانا، جب ذکر امام حسین کی محفل میں جانا تو سر ڈھانپ کے جانا ہے، وہاں تو لکھا ہوا ہے حضرت۔ شادی کارڈ پہ لکھا کچھ نہیں، سارا کچھ ہی کر کے جاتے ہو، یہاں کتابوں میں لکھا ہوا ہے، لیکن دیکھ لو کتنے سرند تے کتنے گیا یار وٹانا پڑھنے سننے تک ہے، اس سے آگے نہیں۔ میں ویسے پوچھنے لگا ہوں جتنے احباب بیٹھے ہیں، میں جیڑی مہندی رنگ نہ دے کیے اس دا سونے ملن ہزاراں اسا نہیں یار وٹانے حضرت جی۔ ہم تو یار کے لیے سر پہ ٹوپی بھی نہیں رکھ سکتے، ہم تو یار کے لیے سر پہ ٹوپی بھی نہیں رکھ سکتے، ہم چڑھ چڑے۔ میں نے آپ سے پہلے پوچھا شادی کارڈ میں کچھ لکھا تو نہیں ہوتا، آپ نے خود کیا کچھ نہیں لکھا ہوتا، لیکن آپ اے ٹو زی سارے نخرے کر کے جاتے ہو۔ لیکن یہاں لکھا ہوا ہے، آداب ہے، مسجد میں آنے کے آداب ہے، محفل میں آنے کے آداب ہے، لیکن دیکھ لو حضرت کتنے سر ننگے ہیں حضرت۔ اور میں پتہ نہیں ہے حضرت بزرگ بیٹھے ہوئے ہیں، میں دکھ پترا آپ نوجوانوں سے کپنا رونے لگا ہوں حضرت، اتنے دکھ کی بات ہے، نہ حضرت ہم دیکھتے ہیں نہ اللہ ہمیں دکھائے حضرت جی۔ وہ سکھنا فلمیں آپ کو پتہ بنا رہے ہیں، لیکن کیا ہو رہا ہے سکھوں کی فلموں میں جو ہیرو سکھ ہیرو کا رول پلے کر رہا ہے حضرت، وہ کیا کر رہا ہے، وہ فلم میں بھی سر پہ پگ، میں نے بات غلط تو نہیں کی، وہ فلم میں بھی اپنے بابے کی پگ سر پہ، انہوں نے حضرت جی فلم میں بھی بابے کی پگ نہیں چھوڑی،
اور امت نے ادھر ادھر جی مسجدوں میں چھوڑ دی ادھر امت نے مسجدوں میں چھوڑ پھر ادھر جی کیا پڑھنا تو کیا پڑھانا جی کہ جی جیڑی مہندی رنگ نہ دے کی اس دا سونے ملن ہزاراں اساں نہیں یار. میں ویسے حضرت اکثر نکاح پڑھانے جاؤں نا کبھی تو آج کل آپ کو پتا ہے وہ ٹرینڈ ہے پگ کا اور کلے کا وہ شیروانی. آج کل دلہے ہمارے پینٹ کوٹ اللہ کرے جی وہ پینٹ کوٹ والا واپس آئے بھی نہ چلو جیسے بھی اپنے ہی رنگ رہے تو دلہوں نے آج کل وہ یہاں کلا ہوتا ہے اور یہاں تو بھائی کوشش ہی ہوتی ہے اس کے دل پہ چوٹ کروں شاید کوئی بات بن جائے. تو میں وہ نکاح پڑھا کے نا تو میں دولہے کے کان میں کہہ دیتا ہوں میں کہتا ہوں دولہا تجھ پہ ایک پرچہ ہو گیا. تو اکثر دولہے ڈر جاتے ہیں کہ حضرت میرا تو بیاہ ہے میرے تو کہنا پرچہ ہو گیا. میں کہتا ہوں اتنے نہیں ہوا آگے ہو گئے. حضرت میں نے کیا کیا میں نے کہا آج کلائیاں پا کے آئے ہیں نا سر تے انہوں نے کہا میں نے کہا کوئی پاکستان میں نئی شک تو نہیں آئی جو کلائیاں پا کے سر پہ نہیں پہن کے آئے گا اس کے ساتھ دلہن نہیں رخصت کی جائے گی. نہیں حضرت میں بس یہ کل بروز قیامت جب تو اللہ کی بارگاہ میں جائے گا نا تو پھر تجھے اللہ پاک نے پوچھنا ہے 10 بندیا ووٹ ہی نہیں دے کلا بن لے اسی کدی ساڈے یار ਲਈ بنے دیا ہے ووٹ ہی نہیں دے کلا بن کدی ساڈے یار ਲਈ. چیک کرو اس کے بالغ ہونے سے لے کر مرنے سے پہلے تک کتنے جمعے پڑھ کے آیا سارے چیک کرو. ہو سکتا ہے کسی میں باندھی ہو نہیں جی ننگے تیری. ساری شبراتیں دیکھو اس کی ہو سکتا ہے کسی شبرات میں باندھنی ہو ننگے تیری. اس کی ساری 12 ربیع الاول چیک کرو ہو سکتا ہے کسی 12 ربیع الاول پہ باندھنی ہو نہیں ننگے تیری. ساری شب معراج چیک کرو ننگے سیری. 10 محرم دیکھو ننگے سیری. یوم صدیق اکبر دیکھو ننگے سیری. یوم عمر فاروق دیکھو ننگے سیری. یوم عثمان غنی دیکھو ننگے سیری. یوم مولا مشکل کشا دیکھو ننگے سیری. یوم سیدہ کائنات دیکھو ننگے سیری. رمضان کے جمعے چیک کرو ننگے سیری. او تاکراتا دیکھو ننگے سیری. او ستیوی دیکھ لو ننگے سیری. او عیدہ دیکھ لو ننگے سیری. 10 سروں سے کی جواب دینا جدو اللہ پاک نے پوچھا بندیا ووٹ ہی لئی مارن لئی ساڑھے سوڑے لئی نہیں بھائی کیوں بھائی نوجوان کیوں پتر کو آپس میں بیٹھے ہیں قبلہ شیخ القرآن کا عرص پاک. میں نے کبھی حضرت تکلف والا بیان کیا نہیں میں سکھانے جاتا ہوں کو دسو تے صحیح حضرت کیوں ہے سٹ بیٹھی اور آنی چلو پاگ نہیں ٹوپی صحیح حضرت کیوں یار کو وجہ تو بتاؤ. اللہ بھائی ننگے سر تو اس سکھ کو آنا چاہیے جس نے کبھی ہیروئن کے دائیں ناچنا ہے کبھی اس نے بائیں ناچنا ہے اس نے کبھی بال ایسے کرنے ہیں کبھی بال وہ بھائی اس نے ناچنا ہے وہ سر پہ اپنے بابے کی پگ باندھ کے آ رہا ہے. اللہ کے بندو تم نے چھوڑ دیا ذرا کچھ. اس لیے پھر حضرت کسی نے بڑا کمال کہا تھا کہنے والے نے پتہ کیا کہا تھا ان کے جو ہم غلام تھے خلق کے تھے پیشوا ان سے پھرے جہاں پھرائی کمی وقار. اس لیے حضرت جی اس لیے پتر نہ کرو ایسا نہ چھڈو بیٹا جتنے آپ پتر تو سب تو سونے نو پتہ کیڑے رنگ سے لگ دے ہو او دے محبوب دے رنگ چ ایک ہی رنگ قل ان کنتم تحبون اللہ فاتبعونی اور کوئی رنگ نہیں ہے صرف سونے کا رنگ اور کوئی جیسے میں نے کہا نا حضرت جی فَإِنَّ لَهُ مَعِيشَةً ضَنْكَ یہ بھی مولانا نے لکھا ہے یہ بڑا کمال ہے. فرماتے کوئی بادشاہ تھا تو اس نے نا وہ اپنے دربار میں سارے رنگ رکھے ہوئے تھے علماء بھی تھے ٹھیک ہے جی ثنا خان بھی تھے حفاظ بھی تھے قرہ بھی تھے. جس دن جو دل کرتا محفل لگا لیتا بھئی یار قرآن پڑھایا جائے گا بڑا ادبی لکھا ہے اس نے نا ایک بہروپیہ بھی رکھا ہوا تھا. اس کا کام کیا تھا مختلف روح بدل کے نہ آ کے بادشاہ کا جی بہلانا. لیکن ہونا کیا اس نے جب بھی روح بدل کے آنا نا بادشاہ نے پہچان لینا اس نے کہنا تو اپنا ہی بندہ ہے
एक दिन उसने तन्हाई में कहा, यार जिस काम के लिए बादशाह ने मुझे रखा है मुझसे आज तक नहीं हुआ, ये ना हो किसी दिन बादशाह मुझे अपने दरबार से निकाल ही दे। वो आके ना बादशाह के दरबार में हाथ जोड़ के खड़ा हो गया। बादशाह ने पूछा, फिर क्या? उसने कहा, हजरत जान की अमान पाऊं तो कुछ अर्ज करूं। बादशाह ने कहा, बोल। और करते, हजरत जब भी मैं आपके सामने अपने फन का मुजाहरा करने के लिए आया, अल्लाह ने आपको ऐसी बारीक नजर अता की है, आपने मुझे पहचान लिया। तो उसने कहा, फिर? उसने कहा, बस हजरत अब बस आपने ना मुझे एक मौका देना, मैंने आपके सामने फन का मुजाहरा कर दे दिया। तो उसने कहा, वो बादशाह को भी उसने कहा, याद रख, अगर तू मेरे सामने अपने फन का मुजाहरा करने में कामयाब हो गया तो तू, वो लिखा जी, वो बादशाह ने फिर गुस्से में आके कहा, याद रख, अगर तू मेरे सामने फन का मुजाहरा करने में कामयाब हो गया कि मैं तुझे पहचान जो मांगेगा दे दूंगा, जा बादशाही भी दे दूंगा। वो गया हजरत, उसने जाके वो पग ली, वो कुछ दाढ़ी में कुछ चेहरे में उसने कुछ तब्दीलियां की, कुछ अपना हुलिया बदला, और जो शहर में आने का वाहिद एक रास्ता था ना, उस पर बैठ गया और आंखें बंद कर ली और कहना शुरू कर दिया, अल्लाह, कहना शुरू कर दिया, अल्लाह। अब एक बंदा गुजरा, देखा यार कोई बंदा है सूफी टाइप में और कहता क्या है, अल्लाह। दूसरा बंदा गुजरा, उसने देखा बंदा आया है सूफी टाइप है, कहता क्या है, अल्लाह। वो होते होते सारे शहर में ये खबर आग की तरह फैल गई कि कोई अल्लाह वाला। अब जिस किसी ने आना ना, उसके पास जो नेमत होनी उसने आते हुए लेते आना। अब उसने भी किताबों में पढ़ रखा था कि अल्लाह वालों के अंदाज क्या होते, थूकते नहीं वो तख्ते सिकंदरी पे, बिस्तर लगा हो आका जिनका तेरी गली पे, दो जहां से बेगाना करती है दिल, अजब चीज है लज्जत आशनाई। और जिसने आना ना, उसने कुछ न कुछ लेके आना, लेकिन उसने क्या करना, किसी की लाई हुई किसी चीज को भी हाथ ना लगा। अगले दिन जब लोगों ने आके देखना तो लोगों के दिल में उसकी इज्जत और कदर और बढ़ने, ये तो वाकई अल्लाह वाला है, किसी चीज को हाथ ही नहीं लगा, सिर्फ तवज्जो है तो जात की तरफ है। वो होते होते खबर बादशाह के महल तक भी गई कि जी बाहर कोई अल्लाह वाला है। उसने जासूस बुलवाए, उसने कहा चेक करो अल्लाह वाला है कि कुछ और भी बड़ा कुछ है ना। देखो ना मियाँ साहब तब रोक के कहते हैं, इत्ते इल्ला कावा रंग ले पर ते बण बण बहदे मोर, वेग के ते तक के हाथ फड़ी मत निकलू को जो और। उसने कहा चेक करो, क्योंकि वो भी अंदर का बंदा था, उसको पता था ये सारा कुछ होना है, इसलिए उसने भी पूरा रखा। जासूसों ने 2-3 दिन जासूसी की, जाकर खबर दी बादशाह सलामत, वाकईतन अल्लाह वाला है। इससे पहले कि बादशाह था, शहजादी आ गई। उसने आके अर्ज की, अब्बा जी वो सुना बाहर को अल्लाह वाला है। उसने कहा, उसने कहा अगर इजाजत हो तो मैं ज़ियारत कर रहा हूँ। उसने कहा चल जाना तो मैं था, लेकिन चल पहले तू हो। अब शहजादी आई, लोगों ने बताया शहजादी आई। उसने कहा आती है तो आने दो। उसी अंदाज से बैठा, शहजादी बैठी रही, दुआ के लिए कहा, उस दुआ कर। जाते तो शहजादी ने कुछ हीरे जवाहरात पेश की। उसने कहा उठा, मैं छोड़ के बैठा हूं, तू फिर इन झमेलों में डाल रही है, मुझे इन चीजों की जरूरत, ले जा, तुझे इसकी भूख होगी। वो शहजादी बड़ी मुतासर होकर गई। उसने जाके बादशाह को बताया, उसका शौक और बढ़ गया। अब ज़ाहिर है जी बादशाह है, सोखा तो नहीं आना, लेकिन वो दिन आ ही गया कि जी बादशाह भी आया देखने के लिए। लोगों ने आके बताया बादशाह है। अब उस दिन वो भी बड़ा डरा डरा बैठा कि आज तेरे फन का इम्तिहान है, आज पता लगेगा तो कितना कारीगर है। लेकिन क्या हुआ, क्योंकि बादशाह भी हजरत अकीदत लेके आया, बादशाह ने भी वो गहरी नजर नहीं डाली। बादशाह भी अकीदत नजरें झुकाए बैठा रहा, डरा डरा सा। वो भी डरा डरा बैठा रहा, अभी पकड़ा गया तो अभी पकड़ा गया। कुछ देर के बाद बादशाह ने दुआ के लिए कहा, उसने दुआ कर दी। बादशाह ने कुछ हीरे जवाहरात पेश की, उसने लेने से इनकार कर दिया। जब बादशाह चल के थोड़ा सा दूर गया ना, तो लिखा है कि वो उठा और जाके ना उसने बादशाह के पांव पकड़ ली और साथ कहता जाए, हुजूर अगर जान की अमान पाऊं तो एक राज खोलूं। अब बादशाह पीछे हटे, वो कहे मैं दुनियादार, आप अल्लाह वाले, क्यों मेरे पैर पकड़ के मेरे गुनाहों में और इजाफा कर रहे हैं। लेकिन वो फिर पांव पकड़े, हुजूर अगर जान की अमान पाऊं तो एक राज खोलूं।
वो फिर पीछे हटे और कहो अल्लाह वाले हो मेरे पाँव छोड़ो, मैं तो आगे दुनियादार, आप मेरे पाँव पकड़ के मेरे गुनाहों में और इजाफा कर रहे हैं। वो फिर पाँव पकड़, हुजूर अगर जान की अमान पाँव से कराज खोलो। बादशाह ने अमान दी, उसने कहा दी अमान। उसने जनाब वो पग उतारी, वो चेहरे में उसने जो कुछ तब्दीलियां की थी वो उसने खत्म की, तो अपना ही बंदा निकल आया। बादशाह हैरान हो गया, उसने कहा कमाल कर दिया तुम, मैं क्या तुझे सारा शहर नहीं पहचान सका, तुझे जुबान दी थी अगर तू मेरे सामने फन का मुजाहरा करने में कामयाब हो गया, जो मांगेगा दे दूंगा, बादशाही भी दे दूंगा। अब तू बता जो चाहिए कि बादशाही चाहिए। वो रो पड़ा, वो रो के कहता अली जा मुझे कुछ नहीं चाहिए। उसने कहा क्यों, तूने कुछ लेने के लिए अपने फन का मुजाहरा किया, तो तू कह रहा कुछ नहीं चाहिए। और करता है हजरत आप कुछ की बात कर रहे हैं, मुझे तो सारा कुछ ही मिल गया। उसने कहा क्या मिला, तू तो अभी भी कंगले का कंगला बैठा हुआ है, क्या मिला तुझे। और करता है अली जा आपने देखा नहीं, अभी मैं उसका हुआ नहीं, अभी मैं उसका हुआ सिर्फ हुलिया मैंने होने वाला बनाया था, उसने बादशाह भी लाके कदमों में बैठा दिया, अगर उसका हो जाऊंगा तो क्या करेगा। चले हो जाओ, हो जाओ